मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। इंसान की पैदाइश का मकसद तौहीद, रिसालत, जो इस्लाम के बेसिक अकीदे हैं उनका तस्करा ज्यादा होता है। तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश का तस्करा किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का को जिस दीन की तरफ दावत दे रहे हैं, और वो कभी आपको मजनून कह रहे हैं, कभी दीवाना कह रहे हैं, कभी कह रहे हैं कि जी आप आसमान पे क्यों नहीं, फरिश्ते क्यों नाजिल नहीं होते। तो अल्लाह ने इंसानी तारीख बयान की कि इंसान को पैदा करने का तो बुनियादी मकसद ही अल्लाह की इबादत करवाना था, और इंसान को मस्जूद मलाइका बनाया गया। तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि इंसान को सजदा करो। ये इसी वजह से किया था कि इंसान को ज़मीन में खलीफा बनाऊंगा, वो मेरे अहकामात अपने ऊपर भी और ज़मीन पर भी नाफिज करेगा। तो असल तो इंसान की बेस यहाँ से चली थी, फिर शैतान है जो इन लोगों को गुमराह कर रहा है। तो तुम अपने बाप दादा, जो क्योंकि मुशरिकीन बार बार कहते थे ना बाप दादा को हम फॉलो कर रहे हैं, तो असल जो जद्दे अमजद थे वो तो आदम थे, वो तो अल्लाह के नेक बंदे थे। तो उनको जो बनाया गया, तो तुम्हारा दुश्मन तो शैतान है, वो उस वक्त से तुम्हारे पीछे लगा हुआ है। तो तुम जो इस्लाम की दुश्मनी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में ये बातें कर रहे हो, तो सोचो कहीं ऐसा तो नहीं है कि शैतान तुम्हें वरगला रहा हो। इसलिए अल्लाह ने इसका तस्करा किया कि अलबत्ता तहकीक हमने इंसान को एक बजती हुई मिट्टी से पैदा किया जो बदबूदार गारे से बनाई गई थी। ये भी अल्लाह ताला की एक हिकमत है कि इंसान की जो पैदाइश जिस चीज़ से होती है, वो चीज़ अजीब, वो कोई ऐसी चीज़ नहीं होती जिस पे इंसान फ़ख्र करे। सूरह मारिज में अल्लाह ताला का इरशाद है, कल्ला इन्ना खलकनाहुम मिम्मा यालमून, हमने इन इंसानों को जिस चीज़ से बनाया वो ये जानते हैं। वो क्या है? मिन नुतफतिन, मनी से बनाया। और फिर कुरान में जगह जगह उस इंसान के जो है ना पैदाइश के प्रोसेस को बयान किया गया है कि मनी से बनाया, फिर उसे बदबूदार खून बनाया, फिर उस बदबूदार खून को गोश का लोथड़ा बनाया। यानी तमाम की तमाम जो मटेरियल इस्तेमाल हुआ है ना, वो सारा गिलाजत से भरा हुआ है। अलम नखलुकुम मिम्मा इम महीन, अल्लाह कहते हैं क्या हमने तुम्हें एक जलील पानी से पैदा नहीं किया, तो गंदे पानी से पैदा नहीं किया। तो ये मुख्तलिफ अल्फाज कुरान में बयान किए गए हैं इंसान की पैदाइश को बयान करने के लिए। तो सूरह मारिज में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, इन्ना खलकनाहुम मिम्मा यालमून, कि हमें पता है हमने किस चीज से पैदा किया। तो इससे मकसद क्या है, यह बताना मकसद है, दो तीन यानी चंद हिकमतें हैं। ये बार बार जो इंसान को बताया जाता है ना, तुम गलीज पानी से, गंदे पानी से पैदा हुए, यहां तक कि आदम अलैहिस्सलाम जो हमारे बाप थे वो तो मनी से पैदा नहीं हुए, उनका भी बताया गया कि उनके लिए जो गारा इस्तेमाल किया गया वो गारा भी बदबूदार था। यानी इंसानियत की इब्तदा भी एक बदबूदार चीज से की गई है। तो इसमें बुनियादी मकसद बताना यह है कि तुम्हारा जो जिस मटेरियल से तुम्हें बनाया गया है ना, वो इस काबिल नहीं है कि तुम फख्र करो या वो तुम्हें जन्नत में पहुंचा दे। तुम्हारे पास फख्र के लिए आमाल के अलावा कोई और रास्ता नहीं है, वरना शैतान तो आग से बना है, फरिश्ते तो नूर से बने, रोशनी से बने, लाइट से बने, तो वो तो जन्नत के ज्यादा हकदार होने चाहिए, वो तो अशरफुल मखलूकात होने चाहिए। लेकिन गंदी बदबूदार चीज से बना के भी इंसान को हुक्म दिया जा रहा है फरिश्तों को कि इंसान को सजदा करे। वजह क्या है कि इंसान की उस बॉडी के स्ट्रक्चर को नहीं देखा जाएगा, बल्कि अल्लाह जो इंसान को फजीलत दे रहे हैं उस फजीलत की वजह उसका इल्म और उसका अमल है। इल्म की मिसाल कुरान ने दी है कि वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, जब फरिश्तों ने कहा ना तू एक ऐसी मखलूक पैदा कर रहा है, इसकी क्या जरूरत है इस मखलूक को पैदा करने की, जमीन में खून बहाएगी। तो जब आदम अलैहिस्सलाम का कोई अल्लाह ने जो इल्म दिया था तमाम अशिया की हकीकतों का, अल्लाह ने बताया, तो फरिश्तों से पूछा तुम इन अशिया के बारे में बताओ, तो फरिश्तों ने कहा कि हमें तो कोई इल्म नहीं है। तो आदम अलैहिस्सलाम से जब अल्लाह ने कहा तो आदम अलैहिस्सलाम ने उन चीज़ों के नाम गिनवा दिए। फिर अल्लाह ने हजरत आदम पे फख्र किया कि देखो अलम अकुल लकुम इन्नी आलमु मा ला तालमून, मैंने कहा नहीं था कि मैं वो जानता हूँ जो तुम नहीं जानते। क्या मतलब, इसको इसमें हमने सीखने का मादा रखा है, इसके पास इल्म है। दूसरी चीज़ है अमल, कि इंसान को ये इख्तियार होता है कि वो बुरा भी कर सकता है और वो अच्छा भी कर सकता है। फरिश्ते अच्छा ही करते हैं, बुरा कर नहीं सकते। तो ये जो अमल है ना, अमल, इस अमल की बेस पे भी इंसान को अल्लाह ताला ने दूसरी मखलूक पर फजीलत दी है कि ये अपने इख्तियार से अच्छा भी करेगा और बुरा भी करेगा।
یہ ٹھیک ہے اس صفت میں جنات بھی انسانوں کے ساتھ شریک ہیں، لیکن علم کی صفت میں اللہ نے بہرحال انسان کو جنات پر فضیلت دی ہے۔ تو یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ انسان کی جو بیس ہے، جس چیز سے انسان بنایا جا رہا ہے، وہ انتہائی غلیظ اور انتہائی ناپاک ہونے کے بعد کے باوجود بھی عمل کی وجہ سے انسان فضیلت حاصل کر لیتا ہے۔ تو اس لیے عمل کو فوکس کرنے کی ویلیو یہاں بتانا مقصد تھا، اور یہ حکمت تھی۔ اگر انسان کو سونے اور چاندی سے بنایا جاتا نا، تو یہ بحث میں لگ جاتا کہ میں تو بہت نیک ہوں اور میں بہت اعلیٰ ہوں، اور تکبر کرنے لگتا۔ تو اللہ نے تکبر کا کوئی راستہ انسان کے لیے چھوڑا ہی نہیں ہے کہ تم غلیظ گندے پانی سے بنائے گئے ہو، ہر وقت پیٹ میں نجاست گندگی لے کے انسان گھومتا ہے۔ یعنی انسان کا ماضی بھی غلاظت سے بھرا ہوا، حال بھی اور مستقبل بھی۔ ماضی کیا ہے؟ غلیظ اور ناپاک پانی جس کے نکلنے سے غسل فرض ہو جاتا ہے اور کپڑوں پہ لگ جائے تو اسے دھونا پڑتا ہے، اور حال کیا ہے کہ پیٹ میں ہر وقت گندگی لے کے گھوم رہا ہوتا ہے، ناک میں الگ غلاظت ہے، آنکھوں میں الگ اس کے جو ہے وہ گندگی ہے، اور کہیں سے بھی انسان کی باڈی پہ کوئی زخم لگے، بلڈ ناپاک خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے، ہر لحاظ سے گندگی کا ایک ڈھیر ہے، اور پیٹ میں جو گندگی لے کے گھومتا ہے وہ ایک الگ ہے۔ اور فیوچر کیا ہے؟ موت کے بعد پورے جسم میں سے اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے اور کیڑے پڑ جاتے ہیں اس میں، اتنی گندی بدبو آتی ہے۔ تو ان تمام، یعنی انسان کا ماضی بھی ایسا رکھا، حال بھی اور فیوچر بھی، یہ بتانے کے لیے کہ تمہارے پاس اب اپنے آپ کو اچھا بنانے کے لیے سوائے عمل کے اور کوئی آپشن بچا نہیں ہے، لہذا اچھے عمل کو فوکس کرو۔ تو یہ حکمت تھی، اور اس حکمت کو قرآن بار بار بیان کرتا ہے کہ ہم نے انسان کو پیدا کیا ایک بدبودار کھنکھناتی ہوئی مٹی سے، والجان خلقناہ من قبل، اور جنات کو ہم نے اس سے پہلے پیدا کر لیا، من نار السموم، لائٹ آگ سے، ہلکی آگ سے، جس کی ڈیٹیل میں بتا چکا ہوں۔ وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي خَالِقٌ بَشَرًا مِّن صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ، اس وقت کو یاد کرو جب تیرے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں ایسے گارے سے، بدبودار مٹی، بجتی ہوئی مٹی سے میں انسان کو پیدا کرنا چاہتا ہوں، ایک بشر کو۔ فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي، جب میں اسے درست کر لوں، اس کے اعضاء کو برابر کر دوں اور اس میں اپنی روح پھونک دوں، یعنی اس میں جان ڈال دوں، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ، فقعو یہ پورا نہیں ہے، فا الگ ہے، قعو الگ ہے، تو تم گر جاؤ اس کے لیے سردہ کرتے ہوئے۔ تمام فرشتوں نے سردہ کیا سوائے ابلیس کے، یہ ابلیس مستثنا منقطع ہے۔ منقطع کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ فرشتوں میں داخل نہیں ہے، یعنی تمام فرشتوں نے سردہ کیا، جب فرشتوں کو حکم تھا تو آٹومیٹیکلی جنات کو بھی لازمی حکم تھا، تو اس لیے اللہ نے جنات، جن کا الگ سے تذکرہ کیا، یعنی وہ فرشتوں کی فہرست میں داخل نہیں ہے۔ اس کی مثال ایسے ہے جیسے عربی میں کہا جاتا ہے جا القوم الا حمار، ہمارن، پوری قوم آئی مگر گدا نہیں آیا۔ اب حالانکہ گدا تو قوم میں نہیں ہوتا، لیکن ایک مفہوم ہوتا ہے، جب پوری قوم آئی ہے تو ظاہر ہے کسی سواری پہ بیٹھ کے آئی ہوگی نا، گدے گھوڑوں پر آئی ہوگی، لیکن اس میں متکلم مستثنا کر دیتا ہے کہ بھئی قوم آئی مگر گدے نہیں تھے اس میں۔ تو منقطع مستثنا اس کو کہتے ہیں جس میں ایک چیز مفہوم ہو رہی ہوتی ہے، حقیقت میں اس کا ذکر نہیں ہوتا، ایک دماغ اس کی طرف جاتا ہے، اس کی نفی کر دی جاتی ہے۔ تو دماغ اس طرف جائے گا کہ جب سارے فرشتوں کو حکم تھا تو جنات کو تو بطریق اولا حکم، کیونکہ فرشتے جب نور سے بنے ہیں ان کو حکم دیا جا رہا ہے سردہ کرو، تو آگ سے بنی ہوئی مخلوق کو تو لازمی حکم دیا جائے گا۔ ابا یکون مع الساجدین، شیطان نے انکار کر دیا کہ وہ سردہ کرے۔ قال یا ابلیس ما لک الا تکون مع الساجدین، اللہ نے ابلیس سے کہا تجھے کیا ہوا کہ تو نے سردہ نہیں کیا؟ قال لم اکن، شیطان نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ میں سردہ کروں ایک ایسے بشر کو جس کو تو نے سڑے ہوئے گارے سے اور کھنکناتی مٹی سے پیدا کیا ہو۔ تو اللہ نے فرمایا فخرج منہا فانک رجیم، نکل جا یہاں سے، تو مردود ہے اور تجھ پر قیامت تک میری لعنت ہے۔ قیامت تک کا مطلب کیا؟ ہمیشہ کے لیے لعنت ہے۔ قال ربی فانظرنی الی یوم یبعثون، شیطان نے کہا اللہ تو مجھے پھر قیامت تک کے لیے مہلت دے دے، مجھے زندگی بھی دے۔ قال فانک من المنظرین، اللہ نے کہا تجھے میں مہلت دیتا ہوں، الی یوم الوقت المعلوم، ایک وقت معلوم تک۔ قال ربی بما اغویتنی، شیطان نے کہا اللہ تو نے چونکہ مجھے گمراہ کیا ہے، حالانکہ گمراہ تو خود ہوا تھا نا، گمراہ تو خود ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے کہا سردہ کرو، نہیں کیا، لیکن اللہ کی طرف نسبت اس لیے کی جاتی ہے کہ ہر کام کی نسبت خالق اللہ ہی ہے، چاہے برائی ہو چاہے اچھائی ہو، تو کام تو انسان کرتا ہے لیکن اس عمل کا خالق تو بہرحال اللہ ہے نا، تو اس لیے اللہ کی طرف اس کی نسبت کی جاتی ہے۔ ہاں ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کی طرف نسبت نہ کی جائے، جیسے سورہ جن میں آتا ہے کہ جنات نے کہا ہمیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ نے ہمارے ساتھ بھلائی کا ارادہ کیا ہے یا ہمارے ساتھ شر کا ارادہ کیا گیا ہے، تو شر کی نسبت اللہ کی طرف نہیں کی، لیکن نسبت ہر ایک کی اللہ کی طرف ہی ہوتی ہے ہر چیز کی۔ تو شیطان نے کہا اللہ تو نے مجھے گمراہ کر دیا ہے،
इसका ये भी मतलब हो सकता है कि गुमराह तो मैं खुद हुआ हूं लेकिन सबब तू बनाए, तू मुझे ना हुक्म देता कि आदम को सजदा करो तो मैं तेरी मुखालफत भी ना करता। तो ये भी मतलब हो सकता है कि गुमराह तो मैं खुद हुआ हूं लेकिन सबब तू बनाए। लउज़ैनन लहुम फिल अर्ध, अब इसका नतीजा ये निकलेगा कि मैं इस इंसान के लिए जमीन में मुजैन कर दूंगा। किस चीज को? गुनाहों को। यह बहुत अहम आयत है कुरान की कि मुजैन कर दूंगा। क्या मतलब? गुनाह गलत होने के बावजूद इनको अच्छा लगेगा, उस पर दलाइल के लेबल लगा के ना हर गलत चीज को ये अपने लिए हलाल कर देंगे, अपने जमीर को मुतमईन कर देंगे। वला उग्वियन्नहुम अजमईन, और सब के सब को गुमराह करूंगा मैं। हाँ, मुझे पहले से मालूम है ये बात, शैतान को अंदाजा हो गया होगा कि इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन, तेरे कुछ बंदे हैं जो बहुत मुखलस नहीं है, मुखलस यानी जिसको अल्लाह ने मुंतखब कर लिया, जिन पर अल्लाह का खुसूसी करम हुआ, वो बंदे हैं जिनको शायद मैं गुमराह ना कर सकूं। अल्लाह ने फरमाया ये मेरा सीधा रास्ता है जो मेरी तरफ आता है। क्या मतलब? मेरे लिए खालिस हो जाना। इसमें अल्लाह ने बता दिया कि अगर तुम शैतान के शर से बचना चाहते हो तो अल्लाह के लिए खालिस हो जाओ, अपने आप को मुकम्मल अल्लाह के हवाले कर दो। इन्ना इबादी, जो मेरे बंदे हैं यानी खास बंदे, लैस लका अलैहिम सुल्तान, तेरा उन पर जोर नहीं चलेगा, इल्ला मन तबअका, ये भी मुस्तस्ना मुनक़ते है। इससे लगता है कि शायद किसी पे भी ना चले, जब मुखलिस लोगों पे नहीं चलेगा तो शायद किसी पे भी ना चले। अल्लाह ने बता दी हाँ हाँ उन लोगों पे चलेगा, मन तबअका, जो तुझे फॉलो करेंगे, मिनल गावीन, गुमराह लोगों में से, उन्हीं पे चलेगा। तो तेरे पीछे पीछे जब तू बुराई को उनके सामने मुजैन करेगा ना, तो वो गौर नहीं करेंगे बल्कि बगैर गौर के तेरी बात मान लेंगे। ऐसे लोग होते हैं ना कि शैतान उनको नशे की तरफ लेके जा रहा है, शराब की तरफ लेके जा रहा है, उनका दिल चाहता है शराब पीने का, अकल कहती है गलत चीज़ है, तो शैतान क्या मुजैन कर देता है अमल को, वो कहता है क्या है, एक दफ़ा पी के तौबा कर लेना, फिर दिमाग से रिलैक्स हो जाएगा, फ़ायदे भी तो हैं। तो अकलमंद आदमी क्या कहता है कि नहीं भाई, ये तो हमेशा की लत पड़ जाएगी मुझे। लेकिन ख्वाहिशात के गुलाम क्या करते हैं कि जो शैतान कह रहा है फ़ौरन उसके पीछे चलना शुरू कर देते हैं कि छोड़ो यार, देखा जाएगा। तो ये बहुत अहम आयत है। सारी गुमराही की जड़ यही है कि आप अकल की और अपने ज़मीर की नहीं मानते, बल्कि जो शैतान ने दलाइल के अंबार लगाए हुए होते हैं उन दलाइल को फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो उन दलाइल को फॉलो करने को शैतान की इत्तिबा से ताबीर किया गया है, वरना शैतान नजर तो किसी को नहीं आ रहा होता। तो आप जो मुजैन करते हैं ना, शैतान जो दलाइल के अंबार लगाता है, आप उसको फॉलो करना शुरू कर देते हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं हाँ, वो जो उस वक्त तुझे फॉलो करेंगे यानी तेरे पेश करदा दलाइल पर ईमान ले आएंगे और बगैर सोचे समझे उसी के पीछे चलेंगे, तो उन पर तेरा जोर यकीनन चलेगा। वइन्ना जहन्नम लमौइदुहुम अजमईन, लेकिन मैं उन पर तरस नहीं खाऊंगा कि चूंकि तूने उनको गुमराह किया है लिहाजा मैं उनको बख्श दूं, ऐसा नहीं है। तुम सब के सब यानी तू और जो तुझे फॉलो करेंगे ना, सब के सब का वादा जहन्नम है, सबको जहन्नम में तेरे साथ झोंकूंगा मैं। लहा सब अतु अबवाब, और उस जहन्नम के साथ दरवाजे हैं, लिकुल्ली बाबिम मिनहुम जुज़ुम मक्सूम, हर दरवाजे के लिए इंसानों की एक जमात है जिसको डिवाइड किया गया है। यानी सारे ज़ाहिर दर्जात एक जैसे नहीं होंगे, कोई बड़ी जहन्नम में, कोई छोटी जहन्नम में। तो जिसे तू जिस दर्जे का गुमराह करेगा, उसके लिए मैंने वैसी ही जहन्नम रखी हुई है। अल्लाह ताला हमें उस आग से हमेशा के लिए महफूज रखे।